आईसीसी ने कहा है साफ साफ शब्दों में, हिंदी में बता रहा हूं कि भैया या तो हाइब्रिड मॉडल एक्सेप्ट करो या फिर चैंपियन ट्रॉफी छोड़ के निकल जाओ पतली गली से और हवा दे दो। हम जाने हमारी चैंपियन ट्रॉफी जाने, हम जा करवाएंगे, हमारी मर्जी, तू साइड पे हो जा भाई। 30 नवंबर की डेडलाइन खत्म, कल से पाकिस्तान के अब्बू आ रहे हैं। 1 दिसंबर से भाई फिर आपको पता है फिर इंडियन गवर्नमेंट एक तरफ हो गई, बीसीसीआई एक तरफ हो गया, जयशाह जब आईसीसी के चेयरमैन बन जाएंगे, फिर पाकिस्तान के लिए कुछ बचने वाला नहीं है दोस्तों, फिर कहानी खत्म है उनकी, खत्म, टाटा बाय बाय। इन सर्कमस्टांसेस में आप किस मुंह से पूछ रहे हैं उनको कि आप प्लीज आप खुशबू लगा के पाकिस्तान आके क्रिकेट खेलें, माफी दे दें उनको, प्लीज आप ये काम ना करें। लेकिन अगर हाइब्रिड मॉडल एक्सेप्ट किया तो बेकारी तुम्हारी जुबान पे और तुम्हारी बात पे कभी भी क्रिकेट की दुनिया में कोई भी जो है भरोसा न। हमको तो पहले ही तुम्हारी औकात का पता है, हमें बहुत सालों से तुम्हारी औकात का पता है, लेकिन तुम और भी ज्यादा जलील हो जाओगे, रुसवा हो जाओगे, नंगे हो जाओगे पूरी दुनिया क्रिकेट बोर्ड्स के आगे। मखई की एक पख है कि जी हम पाकिस्तान नहीं जाएंगे। उनको खुद को पता है कि ये एक फजूल सी बात है जिसको लेके वो प्रोलॉन्ग करें, इसलिए कि उनका जो पॉलिटिकल बीजेपी का होता है कि जी पाकिस्तान को जितना लट डाउन करो उतने वोट हमें ज्यादा मिलेंगे, उसी बेस के ऊपर वो ये सब काम करें। असल जो मुद्दा ये है, मैं तो मोहसिन नकवी साहब से ये कहूंगा कि आप डटे रहें। अंदर मीटिंग्स हो रही थी और बाहर गोलियां चल रही थी। इन सर्कमस्टांसेस में आप चाहते हैं कि किसी, बल्कि मैं कहता हूं पाकिस्तान को तो पुश नहीं करना चाहिए, लायबिलिटी पाकिस्तान के लिए। अब सूरत हाल ये है कि हम कह चुके हैं, आप अगर फर्ज करें वो नहीं बात मानते कि भाई आपने हाइब्रिड ही करना है, तो फिर क्या करेंगे? हमारे पास 2 ऑप्शन होंगे कि जी हम या नहीं इसमें खेलेंगे तो या हम खेलेंगे, और क्या कर सकते हैं। हाइब्रिड मॉडल से आगे की बात लग रही है जिसकी वजह से अभी तक फैसला नहीं आ रहा। आपने अभी इनके मिनिस्टर की बात बताई तो ये भी, इनको भी कुछ नहीं पता कि वो करना क्या चाह रहे हैं। बीसीसीआई बोल रही है, गवर्नमेंट बोल रही है, बीसीसीआई, तो अभी तक कोई वाज़ेह शक्ल नजर नहीं आ रही इन मीटिंग की। पाकिस्तान किस तरीके, किस मुंह से वो आएंगे? मैं तो नहीं चाहूंगा बिल्कुल वो ना यहाँ पे आए। और दूसरा मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान को क्रिकेट तो चाहिए ही नहीं, पाकिस्तान को सुकून की जरूरत है, अमन की जरूरत है। इतनी फनी बात है कि बीसीसीआई कह रहा है कि हम हुकूमत से पूछेंगे, हुकूमत कह रहा है जो बीसीसीआई ने फैसला कर दिया हम उसी में फैसला। सो बेसिकली ये एक मैच चल रहा है। ये स्पोर्ट्स वाला वैसे ही चैप्टर बंद कर देना चाहिए। ये कौम का पैसा जाया कर रहे हैं, इसके ऊपर कौम का नहीं पैसा जाया कर रहे, आईएमएफ का पैसा जाया कर रहे हैं आप। मेरे ख्याल में तो आईएमएफ को चाहिए कि आपके वो लेटर लिखे, आपको कदमों में पड़ जाए कि खुदा का नाम है कि आप हमारे कर्जे पे चल रहे हैं, आप इन चीजों से इज्तनाब करें। वही होगा जो भारत चाहता है। तो हाइब्रिड मॉडल अगर होगा, पाकिस्तान भारत के मैच हाइब्रिड मॉडल पे होंगे, तो आगे के भी इवेंट में पाकिस्तान ये कह दे कि हमें हाइब्रिड मॉडल पर ही इंडिया से खेलना है, हम इंडिया नहीं जाएंगे। वाई डबल स्टैंर्ड? आप हमारे यहाँ तो आने को तैयार नहीं है, लेकिन हमें बुलाने के लिए तैयार है। मैं नंबर 1 मैं तो डे 1 से ये चीज कह रही हूँ कि इंडिया इज वेरी ब्रिलियंट इन दैट थिंग। जो उनके माइंडसेट है ना, वो बहुत डोमिनेंट माइंडसेट है। दे नो हाउ टू डोमिनेट समथिंग। उनको पता है उनको किस तरह से चीजों को चलाना है। बिकॉज इंडिया से मोहब्बत या क्रिकेट से मोहब्बत, ये सब चीजें एक तरफ हैं, बट व्हाट दे डू इज एक्चुअली द इकोनॉमी। वो अपनी इकोनॉमी को स्ट्रॉन्ग करते हैं, वो अपने कंट्री को स्ट्रॉन्ग करते हैं। और मुझे जो बात अट्रैक्ट करती है वो ये है कि पूरी नेशन अपनी गवर्नमेंट के डिसीजन को ओन करती है। आप अपने कपड़ों को आग लगा के तो तालियां बजाने वाली वाहिद कौम है दुनिया में। ख्याल में तो इनके साथ दुबई में भी नहीं खेलना चाहिए। क्या पता चीमा साहब उधर भी कि मेरा मसद है। गवर्नमेंट बोल रही है, बीसीसीआई, तो अभी तक कोई वाज़ेह शक्ल नजर नहीं आ रही इन मीटिंग की। जहाँ तक ताल्लुक है जयशाह का, उनका ओहदा संभालने का, मेरे ख्याल से जो डिप्टी चेयर है वो ख्वाजा इमरान है, इमरान ख्वाजा है, वो कल से अपना ओहदा संभालेंगे। और कल की चेयर भी उन्होंने ही की थी। तो वो एक ऐसे हैं जो कि एक तरफ ढलते हैं पाकिस्तान की तरफ थोड़ा बहुत, लेकिन तमाम ममालिक साथ हैं कौन सा फैसला आना है। लेकिन मुझे ऐसे ही लगता है कि पाकिस्तान अब तक मान नहीं रहा, जिसकी वजह से परेशानी हो रही है। पास में ऐसा हुआ है कि 24 घंटे भी नहीं लगे, मीटिंग हुई, बर्खास्त हुई और फैसला आ गया। इस वक्त पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड शायद मानने के लिए तैयार नहीं। वही होगा जो भारत चाहता है। तो हाइब्रिड मॉडल अगर होगा, पाकिस्तान भारत के मैच हाइब्रिड मॉडल पे होंगे, तो आगे के भी इवेंट में पाकिस्तान ये कह दे कि हमें हाइब्रिड मॉडल पर ही इंडिया से खेलना है, हम इंडिया नहीं जाएंगे। वाई डबल स्टैंडर्ड? आप हमारे यहाँ तो आने को तैयार नहीं है, लेकिन हमें बुलाने के लिए तैयार है। लेकिन बात वही है ना कि हम इसमें किसी और को ब्लेम नहीं कर सकते खालिद साहब, क्योंकि हमने जब पहले ये रास्ता दिखाया है कि चलें एसीसी का इवेंट है तो हाइब्रिड कर लेते हैं, तो अब तो वो हमारे ऊपर इस बात का प्रेशर होगा। बट गुड थिंग इज कि हमने पहली बार हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड और स्पेशली चेयरमैन मोहसिन नकवी किसी स्ट्रॉन्ग स्टैंड पे खड़े हैं। लेकिन आपका पॉइंट भी वैलिड है कि स्ट्रॉन्ग तो है स्टांस, लेकिन उसके लिए कर क्या रहे हैं? और इसी स्टांस में शुरू में ही जब पीसीबी से पूछा आज की मीटिंग में, तो उन्होंने कहा हमारा स्टांस वही है। तो एक जरा थोड़ी सी अफरा तफरी हो गई, तफरी मची और उसके बाद डिले हो गया। जी खालिद साहब क्या कहेंगे इस पे? जी मैं बिल्कुल ये मानता हूँ कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने ये सब कुछ किया होगा, लेकिन आप ये भी तो देखिए इसका सारा पस मंजर क्या है। जब बिग 3 का फार्मूला आया था तो उस वक्त भी एक हमारा मौक़िफ़ था, बड़ा जायज़ मौक़िफ़ था कि ये बराबरी का खेल है, ये नहीं है कि जहाँ से ज़्यादा पैसा आ रहा है वहाँ उसको पैसा ज़्यादा दिया जाए। और आपने बड़ी अपनी तरफ से सख्त मौक़िफ़ इख्तियार किया कि इस तरह नहीं होने देंगे।
اور اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد ہوا یہ کہ ہمارے جو اس وقت کے نمائندے تھے انہوں نے انڈین کرکٹ بورڈ سے بات چیت کی اور واپس آ کے آپ ریکارڈ چیک کر لیں، واپس آ کے بڑا دلچسپ بیان دیا گیا تھا کہ ہم جیت گئے ہیں، ہمیں بہت کچھ حاصل ہوا ہے۔ کی ایک پکھ ہے کہ جی ہم پاکستان نہیں جائیں گے، ان کو خود کو پتا ہے کہ یہ ایک فضول سی بات ہے جس کو لے کے وہ پرولونگ کریں، اس لیے کہ ان کا جو پولیٹیکل بی جے پی کا ہوتا ہے کہ جی پاکستان کو جتنا لٹ ڈاؤن کرو اتنے ووٹ ہمیں زیادہ ملیں گے، اسی بیس کے اوپر وہ یہ سب کام کریں۔ اصل جو مدعا یہ ہے، میں تو محسن نقوی صاحب سے یہ کہوں گا کہ آپ ڈٹے رہیں۔ جو میری انفارمیشن ہے وہ یہی ہے کہ جی اگر انہوں نے کہا ہے کہ ہائیبریڈ سسٹم آتا ہے تو پھر ہمیں آپ لکھ کر دے دیں کہ ہم بھی جب بھی بھارت میں میچ ہوگا ہم نہیں جائیں گے، ہمارے ساتھ بھی وہی ہوگا جو یہ ہوگا۔ بھائی اگر ایسا ہے تو بھارت کیوں منع کر رہا ہے؟ لکھ کے دے، کیوں نہیں لکھ کے دے رہا؟ میں کہتا ہوں کہ اس دفعہ محسن نقوی صاحب آپ لگے رہیں، جیسے اس دن نعرہ لگوایا تھا نا راشد لطیف نے، کیا تھا بھائی راشد تم قدم بڑھاؤ، کبھی نہیں تو کبھی نہیں قدم بڑھاؤ، قدم اٹھائے، ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں سر۔ جو پچھلے کرکٹ بورڈ ہے میں ان سب کو بلیم کرتا ہوں کہ انہوں نے ہمت نہیں کی، پاکستان کو لیٹ ڈاؤن کیا ہے۔ میں نمبر ون، میں تو ڈے ون سے یہ چیز کہہ رہی ہوں کہ انڈیا از ویری بریلینٹ ان دیٹ تھنگ۔ جو ان کے مائنڈ سیٹ ہے نا وہ بہت ڈومیننٹ مائنڈ سیٹ ہے، دے نو ہاؤ ٹو ڈومینیٹ سم تھنگ، ان کو پتا ہے ان کو کس طرح سے چیزوں کو چلانا ہے۔ بیکاز انڈیا سے محبت یا کرکٹ سے محبت یہ سب چیزیں ایک طرف ہیں، بٹ وٹ دے ڈو از ایکچولی دا اکانومی، وہ اپنی اکانومی کو اسٹرانگ کرتے ہیں، وہ اپنے کنٹری کو اسٹرانگ کرتے ہیں۔ اور مجھے جو بات اٹریکٹ کرتی ہے وہ یہ ہے کہ پوری نیشن اپنی گورنمنٹ کے ڈیسیجن کو اون کرتی ہے۔ ہمارے یہاں پر کیا ہوتا ہے کہ اگر یہاں پر کوئی ڈیسیجن باہر آتا ہے تو ہمارا آپس میں ہی اتنا اختلاف ہے، ہم خود ہی جیلن نہیں ہیں، تو ہمیں تو کسی کی ضرورت ہی نہیں ہے نا، ہم خود ایک دوسرے کے دشمن یہاں پر بن جاتے ہیں ود ان سیکنڈ۔ یہاں پر ایک بات ڈسکس ہونے کی دیر ہے، یہاں پر ڈفرنٹ ٹاپکس کے اوپر جو ہے وہ کئی ایسے ٹاپکس ہیں جو سینسٹیو ہیں جن پر کہتے ہیں کہ آپ بات ہی نہ کریں، جسٹ بیکاز کیا ہوتا ہے کہ آپ آپس میں اتنا جھگڑا شروع کر دیتے ہیں کہ آپ کی جو ہے نا وہ کنسسٹنسی رہتی ہی نہیں ہے، کسی اور کی بات بھی پوائنٹ سنیں گے۔ دس از واٹ وی آر ڈوئنگ۔ اور ابھی یہ کہنا کہ نہیں ہماری عزت ہے، ہماری عزت نفس پر یہ بات نہیں آنی چاہیے، ہماری کنٹری ہم ڈسریسپیکٹفل ہم کوئی ایکٹ نہیں برداشت کریں گے، دس از آل یہ صرف بات کو ڈریگ کرنے کا ایک آئی گیس کہ یہ ڈریگ ہو رہی ہے چیز کی وجہ سے۔ اگر آپ کو اپنی اکانومی اسٹرانگ کرنی ہے اور اگر آپ کو اپنے ملک کو اسٹرانگ کرنا ہے تو پھر میرے خیال سے کہ آپ کو ابھی بہت عقل مندی سے یہ فیصلہ لینا ہوگا۔ جیسا کہ آپ نے ویڈیو میں دیکھا کہ کس طرح سے پاکستانی میڈیا ہر بار کی طرح اس بار بھی چیمپئنز ٹرافی کو لے کر کس طرح سے رونا رو رہی ہے، آپ ویڈیو میں دیکھ کر اندازہ لگا سکتے ہیں۔ لیکن آپ کو بتا دیں کہ اب آئی سی سی کے طرف سے کلیئر اسٹانس آ چکا ہے پاکستان کرکٹ بورڈ کو کہ پاکستان کرکٹ بورڈ اگر ہائبرڈ ماڈل پر کروانے کے لیے چیمپئنز ٹرافی راضی ہوتا ہے تو ٹھیک ہے، نہیں تو اگر پاکستان کرکٹ بورڈ چاہتا ہے بھارتی ٹیم پاکستان آئے تو بھارت کی طرف سے تو انکار ہے، تو آئی سی سی اس چیمپئنز ٹرافی کو ہائبرڈ ماڈل پر نہیں بلکہ پوری چیمپئنز ٹرافی پاکستان سے چھین لے گی، جس کے بعد سے پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیئرمین محسن نقوی نے پوری طریقے سے اپنے میڈیا کو بتایا، جس طرح سے پہلے وعدہ کیا تھا کہ ہم چیمپئنز ٹرافی کو پاکستان میں کروائیں گے، لیکن آئی سی سی نے بی سی سی آئی نے مل کر جس طرح سے ان کا چیمپئنز ٹرافی برباد کیا، اس کو لے کر پاکستان چیئرمین محسن نقوی کافی زیادہ پریشان ہے، جس کے کل میٹنگ بھی چلی تھی بھارت اور بی سی سی آئی اور پاکستان کرکٹ بورڈ کے بیچ، لیکن اس میں کوئی بات نہیں بنی۔ پاکستان اپنے موقع پر کھڑا ہے کہ ہم پورا چیمپئنز ٹرافی پاکستان میں کروائیں گے، لیکن ادھر بی سی سی آئی پہلے ایک کلیئر اسٹانس دے چکا ہے کہ ہم ہائبرڈ ماڈل پر ہی کھیلیں گے، ہم پاکستان نہیں جائیں گے۔ اس میں پریشان ہے آئی سی سی، پریشان ہے اور پاکستان کرکٹ بورڈ پریشان ہے، کیونکہ ان پاکستانیوں کو پاکستان میں چیمپئنز ٹرافی کروانی ہے اور آئی سی سی کو چیمپئنز ٹرافی کروانی ہے۔ اس لیے آئی سی سی نے پاکستان کرکٹ بورڈ کو بتا دیا ہے کہ پاکستان کرکٹ بورڈ ہائبرڈ ماڈل پر کروانے کے لیے چیمپئنز ٹرافی ریڈی ہو، اگر نہیں ہوتا ہے تو اس چیمپئنز ٹرافی کو ہم دوسرے دیش میں شفٹ کر دیں گے، جس کو لے کر پاکستانی میڈیا اب رونا دھونا اسٹارٹ کر دیا ہے کہ ایسا ہو نہیں سکتا، لیکن اب ایسا آئی سی سی کرنے جا رہی ہے۔ خیر